नाज़रीन आदाब, एक स्पेशल पॉडकास्ट लेकर मैं आपका मेज़बान तबरेज़ मदनी आप सबकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, हर बार जब भी कोई स्पेशल पॉडकास्ट हम लेकर आते हैं तो मकसद सिर्फ ये होता है कि कोई ख़ास बात हम करें, किसी ख़ास चीज़ को हम उजागर करें, कोई ख़ास पॉइंट होता है जिसे हम हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि आजकल आप सब लोग जानते हैं कि ये सोशल मीडिया का दौर है और सोशल मीडिया बहुत जल्द और बहुत तेज़ी के साथ लोगों तक पहुँचता है। कोई भी चीज़, कोई भी बात, कुछ भी आप पहुँचाना चाहें तो पहुँचा सकते हैं। अक्सर कत करान पन्ने माज जेव हंस कत करान कि मोज जेव यस मदर टंग यत वनान सो रसरावन वारिया जरूरी। यत कौमस माज जेव रावान सो कौम पन शिनाख्त मोकलावान। अक्सर अत पे कत करान मगर सतही तौरस पे जमीनी तौरस पे क्या तुथ पज कर क्या करान तथ पे करो कत। आज अकिस खास मेहमान सत मुलाकात करने खतर तुहद गर आमुत। यत गरस नाव कोमल हाउस। कोमल हाउसस मज आज रविंदर कौर जी निश आमुत। रविंदर कौर जी प्रोफेशन टीचिंग मगर सती सती जेव वारिया कह फायदे वातनावान रसरावान ते नए पुई ताम वातनाने कोशिश करान। रविंदर जी, आपका प्रोग्राम में इस पॉडकास्ट में बहुत बहुत वेलकम। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने मुझे ये बहुत अच्छा मौका दिया बोलने का, तो मैं उसके लिए तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। ये हमारे लिए खुशनसीबी है, ये हमारे लिए एक फ़ख्र का मकान है कि हमें आपसे मुलाकात करने का मौका मिला। आपसे जानना चाहेंगे सबसे पहले कि नाजरीन को भी ये इश्तिराक रहता है कि पहले जाने रविंदर जी हैं कहाँ से, पैदा कहाँ हुई, पढ़ाई कहाँ से की, क्या कुछ पढ़ाई की, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। हाँ जी, तबरेज़ साहब, मैं एक बात बोलना चाहती हूँ। मैं रिसेंटली अपॉइंट हुई थी 2004 में और 2005 या 6 की बात है, आप हमारे स्कूल आए थे तो वुमेन्स डे था, तो आपने वहाँ पे मेरा इंटरव्यू लिया था और वो बहुत अच्छा हुआ था और मुझे अच्छा लगा था बोलना, क्योंकि वो जोश था न्यूली अपॉइंटेड। आज मुझे लगता है उससे ज्यादा जोश है, क्योंकि डिपार्टमेंट में दिन ब दिन इंसान को एक पैशन बढ़ना चाहिए, ना कि घटना चाहिए। तब से फिर उसके बाद छतबल हायर सेकेंडरी में हमारी एक ट्रेनिंग प्रोग्राम था, तब भी आप आए, तब भी वुमेन्स डे था, तब भी आपने हम काफी टीचर्स का इंटरव्यू लिया और आपने हमें बड़ा एनकरेज भी किया। तो आज आपकी आवाज़ के तो फैन हैं ही हम तो सभी, तो आज आपसे रूबरू हुए तो बहुत ज़्यादा मैं खुशकिस्मत समझती हूँ अपने आप को, ताकि मेरे भी कुछ जो कुछ आप पूछें, जो कुछ मेरे में है वो शायद पहुँच सके बाकी नाजरीन तक। बिल्कुल, थैंक यू सो मच। जानना चाहेंगे कि आपकी पैदाइश? जी, एक्चुअली मेरे पेरेंट्स जो हैं, मैं डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग से बिलोंग करती हूँ। तो मेरी पढ़ाई जो मैं फख्र से बोलती हूँ, रिसेंटली मेरा प्रोग्राम एक गुड मॉर्निंग J&K में था 2 अप्रैल को। मैं ये बड़े फख्र से बोलती हूँ और अगर मुझे बार बार पूछा जाए कि मैं गवर्नमेंट स्कूल का प्रोडक्ट हूँ, मैंने गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा है और प्राइमरी तालीम मैंने अपने बिल्कुल घर के पास ही था स्कूल बोनागुंड हुटमरा में। तो उसके बाद 6th से मैं मिडिल स्कूल, बॉयज मिडिल स्कूल गई, वही हुटमरा में ही। मेरे गांव का नाम है, बहुत ही खूबसूरत गांव है मेरा, दरियाए लिदर के किनारे पे है। इधर से खूबसूरत जंगल है और पहलगाम जाने वाले रोड पे वो वाक़या है। तो मैंने 8th तक की तालीम वहाँ की, फिर 9th 10th मैंने मटन गर्ल्स हाई स्कूल में किया। तो मेरा 11th और 11th 12th मेरा MP हायर सेकेंडरी अनंतनाग में हुआ। तो मेरी 12th पास होते ही मेरा फर्स्ट ईयर में जब एडमिशन वुमेन्स डिग्री कॉलेज में हुआ अनंतनाग में, तो मेरी अर्ली मैरिज हो गई, फर्स्ट ईयर में ही थी। तो ठीक शादी के बाद 1 महीने के बाद मेरी शादी थी, मतलब एग्जामिनेशन डेट थी, पूरे महीने के बाद मेरे एग्जाम थे। तो लेकिन मैं हारी नहीं, मैं थकी नहीं, मैंने हिम्मत नहीं हारी और लकीली मुझे इन लॉज बहुत ही अच्छे, खुली सोच वाले, एजुकेटेड फैमिली, बहुत ही अच्छे, मैं कहती हूँ मेरे पास नहीं अल्फाज में उनकी तारीफ करूँ, अपने सास की, ससुर जी की, अपने हस्बैंड की, अपनी सिस्टर इन लॉज की, सबकी, यानी कि कॉमन फैमिली ही अपने आप में एक मिसाल है। बहुत ही जेंटल, बहुत ही खुली सोच वाले। तो मैंने अपनी स्टडीज जारी रखी, उसके बाद मेरी तालीम का सिलसिला जारी रहा। फर्स्ट ईयर के एग्जाम दिए, बहुत अच्छे से पास किया। सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर, उसके बाद मेरे हस्बैंड ने बोला मुझे शौक है कि आप B.Ed कर लो। तो मैंने सोचा मैं एजुकेशन में जाऊं, बोला नहीं आप कर लो B.Ed, उसके बाद देखते हैं कहाँ होगा आपका, कहाँ किस्मत होगी। जी, तो मैंने जब मैं ग्रेजुएशन कर रही थी उन दिनों, तो मैं
उन्हीं दिनों मैंने स्कूल ज्वाइन किया था, नब्बी साइंस स्कूल, जो कि हमारे मोहल्ले में ही है, बिल्कुल 2 मिनट की दूरी पे है। तो वहाँ मैंने बहुत कुछ सीखा। काफी बच्चे पढ़े जो इस वक्त बड़ी बड़ी पोस्ट पे हैं, कुछ मीडिया में है, कुछ बैंक में काम करते हैं, अच्छी प्रोफाइल पे हैं, तो मुझे बड़ी खुशी होती है। उसके बाद मैंने 1 डिकेड खालसा हाई स्कूल में दिया, जो कि मेरे फादर इन लॉ ज्ञानी करतार सिंह कोमल जी उस स्कूल के फाउंडर थे। और मेरा भी सपना था कि जब तक कहीं आगे होता ही है, सबको गवर्नमेंट जॉब मिले या ना मिले, मैंने तो ठान ली थी मैंने रिटायरमेंट वहीं से लेनी है, खालसा स्कूल से ही। मैंने 1 डिकेड दिया, वहां भी मुझे आज बड़े अच्छा लगता है। जो मेरे स्टूडेंट्स मेरे से भी बड़े लगते हैं, तो मुझे लगता है वो मैम रुक के, गाड़ी रोक के, बाइक रोक के, कहीं भी पैदल चलते आवाज देते हैं मैम, हमें वो दिन याद है, क्योंकि मैंने उनको वहाँ खालसा स्कूल में भी बहुत ही अच्छे बच्चे पढ़ाए हैं और अच्छी अच्छी पोस्ट्स पे हैं। तो उसके बाद मेरा तालीम का जो सिलसिला रहा वो ग्रेजुएशन, देन बीएड, फिर मेरे हस्बैंड ने बोला पीजी भी कर लो, उनको बहुत शौक था और वो मुझे बहुत ही एनकरेज करते थे। फादर इन लॉ की तो बात ही मत पूछिए, उन्होंने तो मेरे से वादा लिया था कि बेटा, मैंने आपके डैडी से वादा लिया हुआ है, उन्होंने बोला मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरी बेटी मुझे पता है आपके सेफर हैंड्स में है, लेकिन इसकी पढ़ाई ना रुके। तो वो फादर इन लॉ की भी मैंने बात रखनी थी, अपना तो पैशन था ही। तो उसके बाद पीजी एजुकेशन मेरा कश्मीर यूनिवर्सिटी से हुआ, फिर मेरा पीजी उर्दू मानो से हुआ, फिर मेरा पीजी इंग्लिश हुआ, मेरा एमफिल में रजिस्ट्रेशन हुई थी। अनफॉर्चुनेटली घर में एक ट्रेजेडी हो गई, मैं इस टाइम नहीं बोलना चाहती, उस वजह से वो एमफिल के बाद ही मेरा पीएचडी में था, लेकिन आज वो चेंज हुआ, अब डायरेक्ट पीएचडी कर सकते हैं। तो अब मेरा पीएचडी में शायद जी दाखिला हो जाएगा। जी, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। जी, तो हम बहुत जल्दी चाहेंगे कि रविंदर कौर के नाम के आगे डॉक्टर रविंदर जी कौर वो लग चुका है। मेरे एक स्टूडेंट ने मुझे उसको ये पता था कि इनकी एडमिशन हो चुकी है, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। उन्होंने मुझे गिफ्ट भी किया, मेरे एक प्यारे से स्टूडेंट है, वो कैलीग्राफी करते हैं, उन्होंने मुझे डॉक्टर रविंदर कौर, क्योंकि उनको ये पता था कि मैं कहीं पीएचडी में रजिस्टर हो चुकी हूँ जी। तो लेकिन मैं हिम्मत नहीं हारने वाली, पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये तो इंसान का बहाना होता है कि इन लॉज में नहीं पढ़ा जाता, वहां नहीं पढ़ा जाता, यहाँ नहीं। 24 घंटों में हम जैसे इबादत का टाइम निकालते हैं, वैसे हम अपनी स्टडीज का निकाल के, और बुक्स जो है सबसे बड़ी अच्छी फ्रेंड्स हैं, धोखा न देने वाली, हर्ट न करने वाली। ये मेरा मानना है, ये मेरा तजुर्बा है कि बुक्स को अपना दोस्त बना ले। और वो कहते हैं ना कि न करने के हजारों बहाने होते हैं, और करने के लिए एक बहाना बहुत होता है जी। और वही एक बहाने के साथ जो आप में हिम्मत है, जोश है, वलवला है, उसको ऊपर वाला जिंदा रखे और आप अपना ख्वाब पूरा करें। ताकि जैसे जानूं जे माजी जेब खतर छुते वारिया काम कर, माजी जेब पे छुती वंत काम करान, तो छु वारिया अबूर पन्ने माजी जेब पे थोड़ा मन तो ऐसा माजी जेब मुतल्लिक क्या तब्रेज़ साहब, बवान तो ये कि अगर इस कुन कम्युनिटी से बिलोंग करान, चाहे सिख कम्युनिटी मुस्लिम कम्युनिटी या पंडित या कह तन कशीर मज रोजान, मतलब अच्छे माजी जेब कशीर जबान बने, ये एसेट। अगर अस ये राव राव सही शनाख्त गस खत्म, क्या वरी ब्रोंट स्कूलन मज आमुत कश्मीरी सब्जेक्ट आमुत हिदायत ये पर्न यह वारिया काल पे गोमुत खत्म। तम पत क्या गो ऐसे वोन यह बुक यह बचन ताम पर्नावन, येल वह गर बचन सत उर्दू पट कर या हिंदी पट कत, तम सुन तलफ़ुज़ कित पे रोज ठीक। बिल्कुल यह सब्जेक्ट बराबर साइंसस, बराबर मैथमेटिक्स, क्योंकि अत नंबरात बराबर सब्जेक्ट, ततन यह वुचन कि नसा मोन बचने कशर पे कथ ये एग्जामिनेशन हॉलस मज बेह तमिस लेखन ततन कशर पे, तमिस सह हिंदी, सह उर्दू, सह पंजाबी, सह इंग्लिश, सह क्या तन मल्टीलिंगुअल आसन क्या गलत, मगर पन यस कशर जबान यह जिंद थवन, बिल्कुल सही, यह बिल्कुल जिंद थवन। क्या अगर कशीर मज रूजित हेको न कशर बोलित, तेल क्या फायदा, तेल क्या मतलब सोन। तो यह क्या मंदच, यह क्या शर्मच कत कि बह कर कशर पे कत, शायद रविंदर जी क्या कर कशर पे कत, अम क्या कोर इंग्लिश नहीं, यन बास सारी लैंग्वेज पन्ने जाए, मगर यह माज जव सन कशर जबान मीठ तो मदर, बे
چھ میون پرسنل ایکسپیرینس کہ بہ چھس کٲشُر زبان پرناوان اکہِ ڈِکیڈ کھۄتہٕ زیادٕ سکوٗلن منٛز کیونکہ بہ چھس ZRP زونل ریسورس پرسن بہ چھس ZNO تہِ زونل نوڈل آفیسر مختلف ایکٹیویٹیزن ہنٛز تہٕ یُس میون سبجیکٹ چھُ سبجیکٹ ایکسپٲرٹ چھس بہٕ اردو تہٕ کشمیری وۄنۍ ییٚلہِ سکوٗلن منٛز ہینڈ ہولڈنگ چھِ آسان ٹیچرن ہٕنٛز کرٕنۍ تتٮ۪ن چھِ تِم دپان تِم چھِ واریاہ قٲبِل آسان ٹیچر ڈیڈِکیٹڈ مگر رویندر جی اسہِ نے کٲشرِس کیاہ کرو أسۍ کیاہ کرو کٲشرِس تتٮ۪ن چھس بہٕ ہینڈ ہولڈنگ کٔرِتھ ونان کہ پٔرِو تہٕ پرنٲیِو بس پٔرِو تہٕ پرنٲیِو یِمن اردوٗہس پٮ۪ٹھ عبوٗر چھُ اردو چھُ اسہِ لگ بگ ساروے میکسِمم 90% ییٚتہِ کٔشیٖرِ منٛز سارنٕے 10th تام پوٚرمُت تمہِ پتہٕ گریجویشن تہِ تہٕ یہِ چھُ اکھ مےٚ باسان اکھ یہِ نا سون ڈر یا ونو ایکسکیوٗز اکھ تہٕ یہِ چھُ پرُن پانہٕ پنٕنۍ نوٹ بُک چھِ مینٹین تھاوٕنۍ یُس کہِ صبحس أسۍ سکوٗل گژھو تہٕ بچس تام واتناوو بلا جھجک بچہِ تہِ گژھِ خۄش ییٚلہِ اسہِ پانس آسہِ کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ سُہ ڈر سُہ لیک آف کانفیڈینس کہ خبر یہ لکھا میں ٹھیک خبر یہ کورا میں ہاں ڈیفیکلٹ ہے اردو تو کشمیری چھُنہٕ سیم کینٛہہ زیر زبر چھُ واریاہ ڈفرنس مگر مشکل تہِ چھُنہٕ کینٛہہ ناممکن چھُنہٕ کینٛہہ ییٚلہِ أسۍ کرو توٚتتھ تام کیازِ یہِ چھِ شناخت آز چھُ ویسے یوٚتتھ تام میون أسۍ چھِ واریاہن سکوٗلن منٛز زون بٹمالوٗ واریاہن سکوٗلن منٛز گژھان تتہِ وٕچھ مےٚ واریاہ ٹیچر چھِ دپان أسۍ چھِ بچن سۭتۍ گرِ وۄنۍ کٲشِر پٲٹھۍ کتھ کران یِتھ پٲٹھۍ سانہِ کومنٹی منٛز چھُ اسہِ تہِ اوس گوٚمُت یہِ تھوڑا فیشنٕے ونو یتھ ہندی اردو وۄنۍ چھِ أسۍ تہِ پنٕنۍ اکھ پنجابی تہٕ مکس پہاڑی زبان سۄ چھِ سٲنۍ مادری زبان سۄ بولان گرِ بیٚیہِ ریٖسنٹلی کوٚر مےٚ چھِ بچی ڈاکٹر 2 دۄہ گٔے تِمن جوین کٔرمٕتِس یہِ چھِ اکھ بٔڑ بار مثال تِمو کوٚر ہاسپِٹل تِم جوین تہٕ تتہِ ووٚن تِمن یِم تِمن ہیڈ ٲسۍ تتہِ کہ ڈاکٹر نونیت کشمیری آتی ہے انہوں نے بولا میں سارا سمجھتی ہوں میری مما تو بہت کشمیری پڑھاتی بھی ہیں وہ پچھلے 10-15 سال سے اور وہ کشمیری میں لکھتی بھی ہیں اور مجھے مدر سے اردو اور کشمیری لینگویج پہ ہے بولا نہیں ہم اس لیے بولتے ہیں کہ پیشنٹس کے ساتھ اپنی کشمیری میں بات کرو گے ان کا درد سمجھو گے بالکل صحیح کشمیری میں ان کو سمجھاؤ گے وہ پراپر میڈیسن لیں گے بالکل تو میری بیٹی نے مجھے پہلے دن یہی بولا مما شکر مجھے سمجھ آتا ہے اب میں بولنے کی بھی کوشش کرتی ہوں میں نے بولا ہاں بولو اور اس نے بہت اچھی بولی حالانکہ وہ میلنسن اسکول سے پڑھی ہوئی ہے تو اس میں کوئی شرم والی بات نہیں ہے کیونکہ اپنی مادری زبان میں جتنا ہم بچے کو سمجھائیں گے اس کو کمفرٹ محسوس ہوتا ہے بالکل جتنا ہم کسی سے دکھ درد بانٹیں گے وہ قدرتی دکھ درد گھٹتا ہے بالکل صحیح یہ میرا ماننا ہے تو مےٚ چھُ بہٕ چھَس یِہوے تجربہٕ تۄہہِ برونٛٹھ کَنہِ تھاوان کہِ پَنٕنۍ یۄس یہِ کٔشیٖر زبان چھِ ماجہِ زٮ۪و چھِ یہِ تھٲیِو برقرار یِتھ پٲٹھۍ اکھ پلانٹ چھِ أسۍ لاگان اگر سُہ لٲگِتھ اِگنور کرو شاید پھانٛپھلِنس کینٛہہ تِتھٕے پٲٹھۍ چھِ یہِ مادری زبان کہِ اگر أسۍ بچس تانۍ پراپرلی واتناوو نہٕ کینٛہہ نہ روزِ سُہ اردوٗوس لایق نہ روزِ سُہ کٲشُر لایق لہذا یہِ یُس پٔتمیو کینٛہہ ڈِکیڈ 2-3 ڈِکیڈ گٔے یا 2 ڈِکیڈ گٔے کینٛہہ چھُ چلان آمُت گھرن منٛز کہ نہیں آپ کشمیری میں بات نہیں کرو گے آپ نے کیوں یہ بولا نہیں اس کو مت روکو ایک بچہ اپنی جب اسکول میں داخل ہوتا ہے یہ نہیں سمجھے ہم کہ یہ ژھوٚرُے 300 ورڈز کی یہ ووکیبلری لے کے وہ آتا ہے 300 ورڈز اس کے پاس اس ٹائم ہوتے ہیں اور یہ ہم میں سے کافی نہیں جانتے وہ بولتے ہیں یہ کورا کاغذ آیا ہے نہیں مادری زبان میں جو اس نے گھر میں سنا ہوتا ہے آج کل ہم اسکول میں بھی چھوٹے کنڈر گارٹن بچوں کو مادری زبان میں پڑھاتے ہیں اور وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کیونکہ اس نے وہی بات اس بچے نے گھر میں ماں سے سنی ہوتی ہے دادی سے سنی ہوتی ہے نانی سے سنی ہوتی ہے جب وہ اسکول میں بھی سنتا ہے اس کو کمفرٹ محسوس ہوتا ہے وہ بلا جھجک اپنی بات بولتا ہے اگر گھر میں ایک بولی بولی جائے باہر دوسری بولی جائے یا کہیں ماحول میں تیسری بولی جائے نہیں اپنی مادری زبان کو برقرار رکھیے اس کے بعد آپ بچے کو جتنی مرضی لینگویج سکھائیے لیکن مادری زبان اس کی شناخت رکھیے بالکل صحیح اور کہیں نہ کہیں ایک بچہ جو اپنی زبان جانتا ہے باقی زبانیں تو وہ سیکھ ہی لیتا ہے ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں سیکھتا لیکن اپنی جو مادری زبان ہے
اس کو پہلے وہ اپنائے, اور جب اس کو اپناتا ہے اس کے بعد جب وہ بازار میں آتا ہے تو ایک کمفرٹ لیول پہ آتا ہے, بیکاز کمفرٹ لیول اس کو تب ملتا ہے جب وہ ٹیچر سے بات کرتا ہے اور ٹیچر بھی کشمیری زبان میں سے بات کرے. حالانکہ بہت سارے اسکولز میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں کشمیری بولنے پر فائن بھی ہوتا ہے, بالکل تھا جی, لیکن اب وہ چلن چینج ہو گیا ہے. NEP 2020 میں یہ ہے کہ مادری زبان میں بچے کو پڑھائیں جی, اب وہ چلن ختم ہو چکا ہے. اب کوئی فائن نہیں ہوگا. جس کشمیر میں ہم رہتے ہیں اس کشمیر میں رہ کے ہمیں کشمیری بولنے میں کوئی شرم نہیں آنی چاہیے. اس میں شرم محسوس کرنے کا کوئی بھی ہے ہی نہیں, کوئی بھی نقطہ ہی نہیں ہے. بالکل صحیح, بلکہ فخر ہے, فخر سے بولنا چاہیے. کیونکہ کہیں نہ کہیں میں نے مادری زبان سیکھی تھی, پڑھی تھی, اور وہ مجھے کام اپنے شعبے میں آئی, وہ میرے ڈپارٹمنٹ میں آئی, کیونکہ میرا تلفظ ٹھیک تھا شروع سے. ہم مسلم, پنڈت, سکھ تینوں کمیونٹیز ایک ساتھ رہتے تھے اور ایک ہی بولی بولی جاتی تھی. انفیکٹ وہ ہماری پہاڑی بولی یا پنجابی بولی مکس بولے ہم اس کو, وہ بھی بولتے تھے, وہی کام آئی. یہ ضائع نہیں ہوتا. یہ مادری زبان جو ہوتی ہے یہ انسان کو کئی بار مشکلات سے باہر نکالتی ہے جی, اور یہ ہماری پہچان ہے, یہ ہماری شناخت ہے, اور کہیں نہ کہیں یہ کشمیری زبان جو ہے یہی ہمارا ایک USP ہے, یہ ہماری اسپیشلٹی ہے, کیونکہ ہم بول سکتے ہیں. باہر کا کوئی آئے تو وہ شاید نہ بول پائے گا نہ وہ سمجھ پائے گا. اس لیے ہمیں اپنی زبان کو بہت زیادہ پیار دینا چاہیے, اپنی زبان کو بچا کے رکھنا چاہیے. اور آپ سے جاننا چاہیں گے آج کل کے دور میں جہاں پر اب کمپیوٹر سائنسز کی بات ہوتی ہے, تیز سوشل میڈیا ہے, انٹرنیٹ ہے, باقی چیزیں, اس دور میں کشمیری زبان سمجھانی سکھانی نئی پود کو کتنا آسان لگتا ہے, کتنا مشکل لگتا ہے؟ جی بالکل, جب سے یہ ٹیکنالوجی کا دور آیا ہے مجھے لگتا ہے ہر ایک, چاہے وہ کسی بھی ایج سے تعلق رکھتا ہے, سیکھنے کا کافی مادہ ہے اس ٹیکنالوجی کے تھرو. جیسے ہم سکھاتے بھی ہیں, ہم ٹریننگز پروگرامز بھی دیتے ہیں, وہاں بھی ہم ہر ایک لینگویج کے ساتھ کشمیری بھی آسانی سے سکھا سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کشمیری ہم نہیں سکھا سکتے, بلکہ مجھے لگتا ہے اچھے سے سکھا سکتے ہیں اور گھر بیٹھے بھی سیکھ سکتے ہیں. صرف شوق پیدا ہونا چاہیے, پیرنٹس کو ہونا چاہیے شوق اپنے بچے کو سکھانے کا, اور بچے میں بھی وہ شوق پیدا کرنا ہے. بالکل سکھا سکتے ہیں, جیسے باقی چیزیں ہم سکھا سکتے ہیں, کشمیری بھی, کوئی بھی لینگویج, کوئی دقت نہیں ہے اس میں. ناظرین, آپ یہ اسپیشل پوڈ کاسٹ دیکھ رہے ہیں. آج ہم بات کر رہے ہیں روندر کور جی سے, جو کہ ایک پروفیشنل ٹیچر ہیں اور سرکاری اسکولوں میں ریسورس پرسن بھی جاتی ہیں اور نوڈل آفیسر بھی ہیں, اور بہت سارا کام کرتی ہیں کشمیری زبان کو لے کر, اور باقی جو ٹیچرز کی ٹریننگز ہیں باقی اس میں بھی کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں. ان سے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا, اور ان کی لکھی ہوئی غزلیں ہم سنیں گے, لیکن سنوائیں گے آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں. یہاں آج اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہے, ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں.